बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान खालिद अजमीर और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज दो इंतहाई अहम तरीन ऐसे काम हुए हैं जिसके नतीजे में ये कहा जा रहा है कि इमरान खान साहब की सुनी गई है और उनकी कामयाबी के इम्कानात बड़े वाज़ेह नज़र आ रहे हैं और उनके ख़िलाफ़ होने वाली तमाम साजिशें नाकाम होती हुई दिखाई दे रही हैं। ये दो काम ऐसे हुए हैं कि जिसके नतीजे में पीडीएम की हुकूमत एक तरफ जो है कि वो उसको बहुत बड़ा झटका लगा है और दूसरी तरफ जो है कि वो इस सूरत हाल से भी फ़ायदा उठाने के लिए एक बयानिया बनाने की कोशिश कर रहे हैं, जबकि जो हुकूमत के अंदर के लोग हैं उनका ये कहना है कि इस वक्त पीडीएम की हुकूमतों में एक भूचाल आया हुआ है और इसके साथ साथ जो न्यूट्रल्स हैं पाकिस्तान में, जो क्लेम करते हैं कि वो न्यूट्रल्स हैं, उनको भी एक बहुत बड़ा झटका लगा है। और अब ये देखना है कि आने वाले अगले एक हफ्ते के अंदर अंदर जो है कि पीडीएम और न्यूट्रल की तरफ से क्या बड़ा रिएक्शन आ सकता है। इस वक्त जो दो काम हुए, वो सबसे बड़ा और अहम काम जो है कि आज दोपहर को सुबह सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी, जो सुप्रीम कमांडर ऑफ पाकिस्तान भी हैं, मुसल्लह फ़ौज के सुप्रीम कमांडर हैं, उन्होंने एक हुक्मनामा जारी किया और ये हुक्मनामा उन्होंने आइन के तहत दिए हुए उन इख्तियारात के तहत जारी किया जो आर्टिकल 175A(3) के तहत उनको ये इख्तियारात हासिल हैं। और इख्तियारात क्या हासिल हैं कि सदर पाकिस्तान अदालत उज़्मा के सीनियर तरीन जज को चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के तौर के ऊपर तकर्रर करने का इख्तियार रखते हैं। ये जो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की तकर्री है, ये सदर पाकिस्तान का प्योरली सदर पाकिस्तान का इख्तियार होता है। इसके अंदर ये बात नहीं होती कि प्राइम मिनिस्टर ऑफिस एडवाइस करेगा या सेक्रेटरी लॉ या लॉ मिनिस्ट्री जो है कि वो कोई समरी भेजेगी और प्रेसिडेंट अप्रूव करेंगे, बल्कि ये सदर पाकिस्तान का कुली इख्तियार है कि वो इसको बजा लाते हुए कि किस वक्त जो है कि वो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की तकर्री का ऐलान करते हैं। और सदर मुमलिकत ने जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा, जो इस वक्त सीनियर मोस्ट जज हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में, उनको बतौर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की तकर्री का 175A(3) जो आर्टिकल है कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान का, उसके तहत इख्तियारात इस्तेमाल करते हुए ये हुक्मनामा जारी किया। और उसके बाद फिर वजारत कानून को अमली तौर के ऊपर नोटिफिकेशन भी जारी करना पड़ा और जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा जो है वो 17 सितंबर 2023 से जो है कि वो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का मनसब संभाल लेंगे और 17 सितंबर को वो हलफ उठाएंगे। 16 सितंबर को मौजूदा चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल रिटायर हो जाएंगे। हुकूमती हलकों में इस वक्त ये तासुर दिया जा रहा है कि ये तकर्री या ये नोटिफिकेशन 3 माह कबल इसलिए किया गया कि ताकि जस्टिस उमर अता बंदयाल को दबाव में लाया जा सके। लेकिन दूसरी तरफ जो वाक़फ़ान हाल हैं, उनका ये कहना है कि ये सदर मुमलिकत की तरफ से ये नोटिफिकेशन किया गया है, ये हुक्मनामा जारी किया गया है, जिसके नतीजे में लॉ मिनिस्ट्री को नोटिफिकेशन जारी करना पड़ा। और इसका बुनियादी मकसद इस वक्त जो सुप्रीम कोर्ट के अंदर एक तकसीम पैदा करने की कोशिश की जा रही है या उन जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा साहब के हवाले से बाज़ बड़ी अनप्लेजेंट किस्म की कंपेन चलाई जा रही हैं और ये तासुर देने की कोशिश की जा रही है कि हुकूमत के अंदर सदर पाकिस्तान या पीटीआई के जो हल्के हैं वो कोई इस किस्म की साजिश कर रहे हैं या इस्टेब्लिशमेंट के अंदर कुछ ऐसे लोग हैं जो नहीं चाहते काजी फ़ायज़ ईसा जो है वो चीफ जस्टिस बन सके। तो इस तासुर को उभार के जो दरार पैदा करने की कोशिश की जा रही है सुप्रीम कोर्ट में, उसको जो है कि ये काउंटर किया गया और 3 माह पहले ऐलान करके ये तमाम क्या सराइयाँ मफरूज़े और इस किस्म की चीज़ें हैं उनको ख़त्म किया गया है। दूसरा इसमें बड़ा अहम पहलू जो आज इक़दाम हुए हैं, उसमें चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने 4 जो है वो कॉन्स्टिट्यूशनल पटिशन फ़ाइल की गई थी। इस वक्त जो पाकिस्तान में मिलिट्री कोर्ट्स कायम की गई हैं, जिनको ये इख्तियार दिया गया है कि वो 9 मई के जो ज़िम्मेदारान शरपसंद नासिर हैं उनके खिलाफ सिविलियंस का ट्रायल मिलिट्री कोर्ट्स में होगा। उसके खिलाफ एक पटिशन साबिक चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जवाद एस ख्वाजा ने दायर की और एक पटिशन जो है वो चौधरी एतजाज़ अहसन जो बैरिस्टर है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से उनका ताल्लुक है, उन्होंने दायर की थी। एक पटिशन करामत अली है उनकी जानिब से पेश की गई और एक पटिशन जो है वो इमरान खान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन की तरफ जो है कि पटिशन दायर की गई थी। इन 4 पटिशन्स को इकट्ठा करके चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की सरबराही में 9 रुकनी बेंच कायम किया गया है, जो अब जुमरात को 11:15 बजे जो है कि इसकी समाअत शुरू होगी। और इंटरेस्टिंगली इस बेंच के अंदर जो है कि चीफ जस्टिस के अलावा जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा जो सीनियर मोस्ट जज हैं उनको शामिल किया गया है। उनके बाद जो
دوسرے نمبر کے اوپر سینئر موسٹ جج ہیں سردار طارق مسعود، ان کو شامل کیا گیا. جسٹس اعجاز الاحسن ہیں، جسٹس منصور علی شاہ ہیں، جسٹس منیب اختر ہیں، جسٹس ضیاء افریدی ہیں، جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی ہیں اور جسٹس عائشہ ملک ہیں. یہ 9 رکنی بینچ جو ہے اس کے اندر حکومتی حلقوں کا یہ خیال ہے کہ 5 ججز جو ہیں وہ بڑے واضح طور کے اوپر چیف جسٹس عمر رضا بندیال کا جو گروپ ہے اس میں ہیں، اور 4 ججز جو ہیں وہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ یا اینٹی عمر رضا بندیال جو گروپ ہے اس کے ساتھ ان کو حکومتی حلقوں میں جو ہے کہ کنسیڈر کیا جاتا ہے. لیکن اس وقت جو ہے کہ اس بینچ کی تشکیل اور اس مقدمے کی ہیئرنگ کے اعلان کی وجہ سے جو ہے کہ پی ڈی ایم کی حکومت کے اندر بھی اور اسٹیبلشمنٹ کے اندر بھی کافی پریشانی پائی جاتی ہے، کیونکہ اس وقت عمران خان کو ٹھکانے لگانے کے لیے ایک ہی واحد اس وقت جو راستہ نظر آ رہا تھا وہ یہ تھا کہ ان کو ملٹری کورٹس کے اندر ان کے کارکنوں کے، ان کے جو لوگ ہیں، لیڈرز ہیں، ان کے مقدمات چلائے جائیں اور عمران خان کو بھی کسی طرح سے جو ہے کہ وہ ملٹری کورٹس کے اندر ان کا مقدمہ بھیجا جائے اور وہاں پر ان کو سزا دی جائے. لیکن اس وقت یہ کہا جا رہا ہے کہ عمران خان کی سنی گئی ہے جو وہ مسلسل ایک ڈیمانڈ کر رہے ہیں کہ ایک تو سویلینز کے مقدمات جو سویلینز جو مروجہ عدالتی نظام ہے اس کے تحت ہی ہونا چاہیے، اور دوسرا یہ ہے کہ ان مقدمات کے ساتھ ساتھ جو ہے کہ شفاف تحقیقات بھی ہونی چاہیے آزادانہ کہ 9 مئی کے واقعات کے اصل محرکات اور اس دن سیکیورٹی لیپ کیوں ہوا، اور اس کے اندر جو ایک سیاسی سازش کا عنصر حکومتی حلقوں کی طرف سے جو ایک تاثر دیا جا رہا ہے پی ٹی آئی کی جانب سے کہ اس کے جوابات تلاش کیے جائیں. اور یہ تمام سوالات وہ ہیں جو بیرسٹر اعتزاز احسن کی پٹیشن کے اندر بھی اٹھائے گئے ہیں. تو اس لیے یہ کہا جا رہا ہے کہ عمران خان کی یہ سنی گئی ہے، اور اب یہ ایک توقع کی جا رہی ہے کہ جب ہیئرنگ ہوگی تو ممکن ہے جس طرح سے عدالتیں جب کسی اہم معاملے میں سماعت شروع کرتی ہیں تو اس میں حکم امتناعی بھی دے دیا جاتا ہے کہ جب تک کہ حتمی فیصلہ نہیں آتا اس وقت کارروائی روک دی جائے یا حتمی فیصلے روک دیے جائیں. تو اس میں بھی یہ امکان نظر آ رہا ہے. دوسرا جو ہے کہ اس میں 3-4 ججز جو ہیں جو سینئر ترین 2 ججز ہیں، جسٹس قاضی فائز عیسیٰ جو چیف جسٹس جن کی تعیناتی ہو چکی ہے، جسٹس سردار طارق مسعود، جسٹس منصور علی شاہ اور جسٹس ضیاء افریدی، ان میں ماضی میں انہوں نے متعدد بار ایسے فیصلے دیے ہیں جن میں انسانی حقوق کی بالادستی، آئین کی بالادستی، قانون کی بالادستی کے حوالے سے انہوں نے فیصلے دیے، اور اس میں انہوں نے سویلینز کے ملٹری کورٹس کے اندر جو معاملات ہیں اس کی مخالفت کی. اسی طرح سے جو اسٹیبلشمنٹ یا انٹیلیجنس ایجنسیز کی سیاسی یا سول معاملات کے اندر بیجا مداخلت ہے، اس حوالے سے بھی ان ججز صاحبان نے ماضی میں بڑے بولڈ فیصلے دیے ہیں. اب یہ ان کا بھی امتحان ہوگا کہ اس وقت جو پی ٹی آئی کے خلاف جو معاملات ہیں، مقدمات ہیں جو ملٹری کورٹس میں چلانے کی بات کی گئی اور اجازت دی گئی حکومت سے، اس میں اب کیا وہ آئین کی بالادستی اور قانون کی بالادستی کا سٹینس لیتے ہیں یا اس میں اپنے آپ کو اس بینچ سے الگ کرتے ہیں، یا جو ہے کہ اس بینچ کا حصہ رہ کے اور پھر بعد میں اختلافی نوٹ لکھتے ہیں. تو یہ دونوں صورتوں کے اندر ایک کڑا امتحان ہوگا ان تمام 4 معزز جج صاحبان بلکہ باقی سب کا بھی کہ وہ اس تاریخ کے اہم موڑ پر کون سا سٹینس لیتے ہیں. تو اس لیے یہ بڑی اہمیت کی حامل ہوگی ہے یہ ہیئرنگ. اور دوسری طرف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ جو ہے کہ وہ مسلسل تقریباً 2 ماہ سے کسی بینچ کا حصہ نہیں بن رہے تھے، اور اب جو ہے کہ اس بینچ میں ان کا نام شامل کیا گیا. تو یہ دیکھنا ہوگا کہ یہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صبح اس بینچ میں قائم رہتے ہیں، برقرار رہتے ہیں، بیٹھتے ہیں یا اس سے الگ ہوتے ہیں. تو ان کے لیے بھی ایک یہ کڑا امتحان ہوگا. تو لیٹس سی، دیکھتے ہیں معاملات کس طرف بڑھیں گے، آپ کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے. فی الحال خالد شبیر کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.